नावल दर बदर इज़ा कलम अली शाह एपिसोड नंबर 12 और 13। आदिल इसी वक्त इसके पीछे भागा था जब सुल्तान साहब ने रोबदार आवाज़ से पुकारा, आदिल अगर तुम चाहते हो वो लड़की तुम्हारी ज़िंदगी में रहे तो तुम्हें हानिया से निकाह करना पड़ेगा। इसके बाद ही तुम इससे मिल सकते हो, और अगर तुमने मेरी इजाज़त के बगैर इसके पीछे एक कदम भी निकाला तो मेरा मरा हुआ मुंह भी तुम्हें दिखाया नहीं जाएगा। आदिल के पैर वहीं साकित हो गए थे। इसकी सोचने की हिस्स ख़त्म हो रही थी। एक तरफ बाप और दूसरी तरफ बीवी। इसे याद आया बीवी से ज़्यादा मर्द का माँ बाप पर हक है। वो वहीं ज़मीन पर बैठ गया। सब अपने अपने कमरे में जा चुके थे। हानिया वहीं खड़ी रही। वो आदिल के पास पानी का गिलास लेकर गई। ये पानी पी लें। इसने पानी आदिल के आगे पानी का गिलास किया जो एक झटके से में आदिल ने हाथ मारकर नीचे गिरा दिया था। हानिया डर कर थोड़ा पीछे खड़ी हुई। आदिल ने खड़े होकर इसके पीछे से बाल पकड़कर सर नीचे किया। समझती क्या हो खुद को? मेरी हया को निकाल कर तुम्हें लगता है कि तुम बहुत बड़ा तीर मार चुकी हो? नहीं, ये तुम्हारी भूल है। हया मेरा इश्क है और ऐसे मैं कभी भी अपने से जुदा नहीं करूँगा। लोग मुझे तन से जुदा कर भी दें पर मेरा दिल हमेशा इसी के साथ धड़केगा। मेरे एक एक धड़कन, एक एक सांस हया के लिए है और वो मेरे वजूद में खून की तरह है। मैं तुम्हें अपनी बीवी कभी नहीं बनूंगा। सुर्ख आंखों में वहशत लिए वो इसे कह रहा था, जिसने तंजिया हंसी मुस्कुरा कर इसे याद दिलाया, नहीं आदिल, बीवी बनना नहीं है, बन चुकी हूँ मैं तो बचपन से आपके निकाह में हूँ। आदिल ने गुस्से में इसे सोफे पर धक्का दिया और ख़ुद लंबे ढकार बढ़ता अपने कमरे में चला गया। एक दिन तुम मेरे पास आओगे आदिल, भूल जाओगे इसे। तुम्हारी मोहब्बत सिर्फ मेरे लिए होगी। हानिया खुद से कहती मुस्कुरा रही थी। वो रात के 11 बजे वीरान सड़क पर अकेली चलती जा रही थी। इसे किसी किस्म का खौफ नहीं था। अब वो हालतों से बहुत कुछ सीख चुकी थी। वो जानती थी एक दिन आदिल से बहल कर इसे अलग होना पड़ेगा। पर इस दफ़ा हया अकेली ही नहीं, साथ इसके पेट में एक बच्चा भी था। इसने अपने पेट पर हाथ रखकर अपने पेट को सहलाया, मेरा बच्चा, अगर तुम ना होते मेरी कोख में तो बाखुदा अब तक मर जाती। तुम्हारे लिए, सिर्फ तुम्हारे लिए मुझे जीना है। आदिल ने अपने बाबा का मान रखकर बहुत अच्छा किया, मोहरा किया है। औरत का कोई घर थोड़ी होता है, इसे अपना घर खुद बनाना पड़ता है। हया ने मुस्कुराकर खुद को सहारा दिया था। वो बहुत मजबूत औसाफ की थी और अब तो कुछ ज़्यादा ही हो गई थी। हया ने अपने घर जाने की बजाय इसे अपने किसी रिश्तेदार के पास एक रात के लिए पनाह लेने का सोचा। वो एक दरवाजे के पास रुकी जो काफ़ी पुराना सा घर था। इसने दरवाज़ा खटखटाया। एक नौजवान लड़की ने दरवाज़ा खोला। वो हया को देखते ही पहचान गई थी। हया बाजी, आप इस वक्त यहाँ? कनीज़, मुझे आज रात यहाँ रुकने की जगह चाहिए। सुबह होते ही मैं निकल जाऊँगी। कनीज़ ने बगैर देर किए इसे अंदर बुलाया। आ जाएं बाजी, अम्मी अब्बा वैसे भी खाला की तरफ गए हैं, 2 दिन बाद ही आएंगे। इसने हया को कमरे में ले जाते हुए बताया। हया बाजी, तुम खाना खाओगी तो मैं ला दूँ? कनीज़ ने खाने का पूछा, जिस पर इसने नफ़ी में सर हिलाया। पर फिर इसे ख्याल आया इसने तो दोपहर से कुछ नहीं खाया। अगर वो नहीं खाएगी तो उसके बच्चे को नुकसान होगा। कनीज़ जाने लगी थी जब इसने इसे आवाज़ दी, रुको कनीज़, अगर कुछ है तो ला दो खाने को, मैं प्रेग्नेंट हूँ, इस हालत में भूखे पेट नहीं रह सकती। इसने हैरानगी से हया को देखा। पर बाजी, आपकी शादी कब हुई? हया ने अपनी हालत पर तंजिया मुस्कुराहट दी। जब बल्कीस आपा इस दुनिया से गई थी तब बिल्कुल अकेली ही हो गई थी, इसलिए मैंने शादी कर ली और अब मज़ीद अकेली हो गई हूँ। ये इसने बस दिल में सोचा था। बहुत बहुत मुबारक हो। फिर तो हया बाजी, मैं अभी तुम्हारे लिए खाना लाती हूँ। वो कहकर किचन में चली गई। हया भी जाकर सोफे पर बैठ गई। आज सारी रात इसे नींद भी कहाँ आने वाली थी, या शायद अब हमेशा के लिए इसकी आंखों से नींद गायब हो चुकी थी। आदिल अपने कमरे में साकित लेटा था। ये कमरा इसने हया की मनपसंद चीज़ों और रंगों से सजाया था। अभी उन्होंने यहाँ ठीक से वक्त भी ना गुजारा था और वो दोनों अलग हो गए थे। आदिल का सर दर्द से फटा जा रहा था। इसे समझ नहीं आ रही थी वो क्या करे, किसको चुने। वो हया को ऐसे नहीं छोड़ सकता था। हया का तो अब कोई ठिकाना नहीं था। मैं कल ही हया से मिलूँगा, इसे ढूंढूंगा, माफ़ी मांगूंगा कि इसके लिए सब रिश्तों को ठुकरा दूंगा। वो अपना सर हाथों में लिए खुद से कह रहा था। पर कहाँ गई होगी वो, अब ठीक भी होगी या नहीं? आदिल इसे लिए फ़ोन करने के लिए अपना फ़ोन उठाया। कॉल मिलाने के लिए बेल की तो वो कमरे में ही रिंग किया। वो फ़ोन यहीं छोड़ गई थी। आदिल ने फ़ौरन से वार्डरोब खोला जहाँ हया के सिर्फ
کپڑے صرف وہی تھے جو اسے عادل نے لے کر دیے تھے، جن میں کچھ تو ابھی اس نے کپڑے پہن کر بھی نہ دیکھے تھے۔ عادل کی دی ہوئی ہر چیز وہاں پڑی تھی، صرف ایک شال جو اس نے پہلی دفعہ پہنی تھی حیا وہ اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ اس میں سے ہمیشہ اسے عادل کی خوشبو آتی تھی اور اب تو اسے خود کے وجود سے بھی عادل کی خوشبو آتی تھی۔ کتنی خوددار لڑکی ہے جو صرف مجھ سے پیار کرتی ہے۔ بابا آپ نے اچھا نہیں کیا میری حیا کے ساتھ، میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اس نے حیا کا دوپٹہ اپنے ساتھ لگا کر خود کلامی میں کہا تھا۔ وہ ساری رات زمین پر بیٹھا آنسو گراتا رہا۔ حیا صبح ہوتے ہی وہاں سے نکل پڑی تھی، وہ سیدھی حق انڈسٹری گئی تھی۔ اب اس کے لیے جاب کرنا بہت ضروری تھا۔ اس نے تقریباً 8 بجے وہاں جا کر انٹرویو دیا۔ جی حیا میڈم آپ جا سکتی ہیں، 1-2 دن میں آپ کو کال آ جائے گی۔ لیکن سر میرے پاس موبائل نہیں ہے اور نہ ہی مجھے رہنے کی جگہ ہے، مجھے جاب اسی لیے چاہیے تاکہ میں اپنے رہنے کا انتظام کر سکوں۔ مینیجر نے افسوس کی نظروں سے اسے دیکھا۔ کوئی بات نہیں میڈم، حیا میڈم میں آپ کو کچھ کرتا ہوں۔ اس نے ٹیلی فون پر کال ملائی، فائقہ کو اندر بھیجو ذرا۔ وہ 2 منٹ بعد ہی میں وہ لڑکی اس کے کیبن میں آئی تھی۔ یس سر فائقہ یہ حیا ہے، ان کو کچھ دن اپنے ساتھ رکھ لو، میں سر سے ان کی جاب کا ڈسکس کر کے آپ کو بتا دوں گا، تب تک اس کی ضروریات کی ذمہ داری کمپنی کی ہے۔ جس پر فائقہ نے ثابت میں سر ہلایا اور حیا کو اپنے ساتھ چلنے کا کہا۔ میرا فلیٹ زیادہ دور نہیں ہے، سامنے والی بلڈنگ میں ہے، تو تم وہاں چاہو تو رینٹ پر بھی رہ سکتی ہو۔ میرے فلیٹ میں صرف میں ہی رہتی ہوں۔ حیا اس کے پیچھے پیچھے چلتی اس کی بات سن رہی تھی۔ جی ٹھیک ہے۔ عادل صبح ہوتے ہی اس کے پرانے گھر گیا تھا جہاں تالا لگا ہوا تھا۔ اسے ایک جھٹکا سا لگا تھا، کئی سوال ذہن میں آ رہے تھے، کہیں کسی نے اس کے ساتھ کچھ کر نہ دیا ہو، اس کا ایکسیڈنٹ نہ ہو گیا ہو۔ اس نے کچھ سوچ کر گھر کی طرف گاڑی موڑی۔ اب بابا کے آگے ہی جھولی پھیلانی پڑے گی، وہی کچھ کر سکتے ہیں، اس نے خود کلامی کی تھی، یہ سوچے بغیر کہ وہ ان دونوں پر امتحان تھا، صبر کا، جدائی کا، اور جھولیاں تو اللہ کے آگے پھیلائی جاتی ہیں نہ کہ انسانوں کے آگے۔ دینے والی اور چھیننے والی ذات صرف اللہ کی ہے۔ وہ گھر گیا تو اس کی رخصتی کی بات چل رہی تھی۔ اچھا ہوا عادل تم آ گئے، آج ہانیہ کی تمہارے گھر میں رخصتی کی رسم ہے اور دوبارہ سے نکاح بھی ہوگا، تاکہ تمہارے دماغ میں یہ بات پڑ جائے کہ ہانیہ تمہاری بیوی ہے۔ اس کے کچھ کہنے سے پہلے ہی سلطان صاحب بہت کچھ کہہ گئے تھے۔ فدا نے اپنے بیٹے کی آنکھوں میں دیکھا جو خون کی طرح سرخ ہو رہی تھی، وہ بیچاری کچھ کر بھی نہیں سکتی تھی۔ گھر میں کوئی بھی نہ چاہتا تھا کہ عادل کے ساتھ یہ ناانصافی ہو، پر گھر سارا سلطان صاحب کے حکم کا غلام تھا۔ عادل میری بات ایک ذہن نشین کر لو، اب اس لڑکی سے کوئی واسطہ نہیں تمہارا۔ اگر تم نے اس کو دیکھ کر بھی نظر انداز نہ کیا تو میرا مرا ہوا منہ دیکھو گے۔ عادل نے زور سے ضبط سے مٹھیاں بیچیں اور وہاں سے اپنے کمرے میں چلا گیا تھا۔ ناول در بدر اذا قلم علیشہ ایپیسوڈ نمبر 13۔ سب نکاح کے لیے لاؤنج میں موجود تھے، عادل بھی ساکت وہیں بیٹھا ہوا تھا۔ مولوی صاحب نے سلطان صاحب سے نکاح کی اجازت مانگی، انہوں نے ثابت میں سر ہلایا، دونوں کا دوبارہ سے نکاح پڑھایا گیا۔ عادل کے دماغ میں مسلسل حیا گھوم رہی تھی۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا وہ آج ہی حیا کو واپس لا کر اسے ولا میں رکھے گا، سب سے الگ اس کی جگہ وہ کبھی ہانیہ کو یا کسی اور کو نہیں دے گا۔ نکاح کے فوراً بعد عادل نے گاڑی نکالی اور اسے بے معنی سڑکوں پر دوڑانے لگ گیا۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی وہ حیا کو کہاں ڈھونڈے۔ صبح کا نکلا اسے شام ہو گئی تھی، جب حیا کا کچھ پتہ نہ چلا تو ولا چلا گیا۔ سلطان صاحب بار بار عادل کو کال کر رہے تھے جو وہ کاٹی جا رہا تھا۔ اپنے کمرے میں جانے کے بعد وہ فریش ہوا اور بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر آنکھوں پر ہاتھ لگا کر لیٹ گیا تھا۔ حیا نے آفس جوائن کر لیا تھا، تقریباً اپنے آفس جاتے آج 5واں دن تھا۔ حیا یہ فائلز باس کے روم میں دے آؤ انہیں اور اس والی پر سائن کروا کے لا دو، میں تب تک ذرا دوسری فائلز نکال دوں۔ 10 منٹ تک باس نے چلے جانا، ایک تو آتے اتنے دیر بعد ہیں، اوپر سے اتنا کام ہو جاتا۔ ایک کلیگ نے حیا کے ہاتھ میں فائلز تھماتے ہوئے کہا، حیا کو جاب مینیجر نے دی تھی اس لیے باس کو وہ نہیں جانتی تھی۔ حیا بے دھیانی سے آفس میں داخل ہوئی، جب دونوں نفوس کی نظریں ایک دوسرے پر پڑی، فائل حیا کے ہاتھ سے زمین پر گر گئی تھی۔ مقابل بیٹھے شخص کے چہرے پر بھی حیرانگی کے آثار واضح تھے۔ اس نے ایک میسنی سی ہنسی حیا کو دی اور اس کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے حیا کے چہرے پر انگلی پھیری، وہ سسک ہی گئی تھی۔
आहान सर पीछे हटे। हया ने जब्त पर काबू पाते हुए कहा, जिससे ऑफिस में आहान का जोरदार कहका गूंजा। वाह लड़की, तुम्हें तो किस्मत फिर से मेरे पास ले आई। अब तो समझ जाओ, किस्मत भी चाहती है मैं तुम्हें हासिल कर लूं। इसने फिर रुख दूसरी तरफ करके जोरदार कहका छोड़ा। हया ने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला और बाहर भागी। वो सीधा इस कंपनी से बाहर निकल गई। वो सड़क पर भागे जा रही थी। आहान अब अपने हाथों से जाने नहीं दे सकता था। इसने अपने कुछ गुंडों को कॉल मिलाई और हया को पकड़ने का ऑर्डर दिया। हया कंपनी से थोड़ा दूर आकर फुटपाथ पर आंसुओं के साथ चल रही थी जब इसके पास एक वैगन आकर रुकी और एक हट्टे कट्टे आदमी ने मुंह पर हाथ रखकर इसे वैन में बिठा लिया। उन्होंने क्लोरोफॉर्म सिंघाकर इसे बेहोश कर दिया था। तकरीबन 2 घंटे पर हया की आंख खुली जब वो इत्मीनान से इसके सामने बैठा चाय के शिप भर रहा था। हया सर को पकड़े उठकर बैठ गई। आप नहीं छोड़ेंगे मेरा पीछा? हया ने बेड ग्राउंड से सर लगाकर आहान से पूछा। नहीं हया बेबी, जिस चीज़ पर आहान का दिल आ जाए इसे आहान हासिल करके रहता है। हया की आंखों से आंसू गिरने लगे। मुसलसल बंद हो आंखों से इसके आंसू गिर रहे थे। आहान ने देखा तो इसे काफ़ी हद तक इस पर तरस भी आया। इसके दिल को ऐसे महसूस हुआ जैसे किसी ने जकड़ लिया हो। इसे ऐसे लग रहा था जैसे हया के आंसू इसे मौत दे देंगे और इसे अपनी जान हलक से निकलती हुई महसूस हुई। वो पहले से ज़्यादा खूबसूरत हो गई थी। इसका हल्का हल्का भरा वजूद आहान को हैवान से इंसान बनने पर मजबूर कर रहा था। आहान को लगा जैसे इस नाजुक लड़की पर कोई ज़बरदस्ती की तो ये कांच की तरह टूट जाएगी। इसने उठकर हया की आंख से एक आंसू को अपनी उंगली की पोर से चुना। चुप कर जाओ हया। वो इसकी इस हरकत पर हया ने आंखें खोल कर इसे घूर कर देखा। मैं वादा करता हूँ पूरा यूँ तुम्हारी मर्ज़ी के बगैर कुछ नहीं होगा। मुझे तुम्हारे हवस ज़रूर थी, पर अब शादी करूँगा तुमसे, इज़्ज़त दूंगा जो तुम डिज़र्व करती हो। बहुत लड़ी हो तुम मेरे साथ, मैं तुम्हें अब हलाल तरीके से हासिल करूँगा। वो कहकर बाहर जाने के लिए मुड़ा। मैं बाम बनने वाली हूँ, प्रेग्नेंट हूँ मैं। हया ने मुसलसल गिरते आंसुओं से अटकती आवाज़ से इसे बताया। आहान इसे देखते हुए साकित खड़ा हो गया था। किसका बच्चा है ये? इसने फ़ौरन मध्यम लहजे में इससे सवाल किया। मेरे शौहर का। मैंने इनसे बहुत प्यार करती हूँ, वो भी मेरा बहुत करते हैं। मैं जानती हूँ वो मुझे पागलों की तरह ढूंढ रहे होंगे, पर मैं इनके बाप की कातिल नहीं बनना चाहती, इसलिए खुद को छुपा के रखा था। या के बताने पर आहान मुश्किल से ही खुद पर काबू पा रहा था। नाम क्या है तुम्हारे शौहर का और कहाँ रहता है? आदिल हुसैन शाह नाम है इसका। ये नाम सुनकर तो आहान के रोंगटे खड़े हो गए। वो जानता था आदिल की फैमिली को कोई एक आंख भी उठाकर देखे तो ये सबसे बड़ा गुनाह होगा इसकी नज़र में। और अगर आदिल को पता चल जाए कि हया आहान के पास है तो वो जान से मार देगा। इसने सोचते हुए एक नज़र हया पर डाली और कमरे से बाहर निकल गया। इसने एक मुलाजमा को ऑर्डर दिया कि हया को अभी खाना खिला दे। पहले इसके दिमाग में आया हया को बदले के लिए इस्तेमाल करे, लेकिन ना जाने क्यों इसने फैसला किया हया को बिजनेस और बदले का हिस्सा नहीं बनाएगा। हया आहान से कुछ हद तक मुतमईन हो गई थी। मुलाजमा इसके लिए खाना लेकर आई। वो नमाज पढ़ रही थी। मुलाजमा खाना रख कर चली गई। हया के साइड टेबल पर एक फ़ोन पड़ा रिंग किया जिस पर आहान लिखा हुआ था। हया ने कॉल अटेंड करके फ़ोन कान को लगाया। हेलो। हया ने फ़ोन कान को लगाते हुए बोला। हया, मैं जानता हूँ तुम मुझसे बहुत डरी हुई हो। मैं हूँ ही बहुत बुरा इंसान, हर किसी के साथ गलत कर जाता हूँ, पर तुम्हारे साथ नहीं होगा कुछ भी। हया, ये बच्चा पैदा होने के बाद तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी और तब तक मैं तुम्हारा मुहाफिज हूँ। और तुम्हें कोई चीज़ चाहिए हो तुम मुझे बस बता सकती हो। जब बाहर जाना चाहो तो ड्राइवर तुम्हें ले जाएगा। बस अपना ख्याल रखना। ये फ़ोन मैंने तुम्हारे लिए यहाँ रखा है। आहान की इन बातों पर हया सिर्फ ही कह सकी थी। आहान ने फ़ोन रख दिया इसे कहकर। हया ने खाना खाया और कुछ देर के लिए आराम की गर्ज से सो गई थी। आदिल रात 10 बजे घर आया। हानिया सोफे पर बैठी इसका इंतज़ार कर रही थी। आदिल को देखती उठ खड़ी हुई। आदिल का हुलिया देख इसे बड़ा खौफ सा महसूस हुआ। सुर्ख आंखें, हाथों में सिगरेट, आस्तीनें चढ़ी हुई, बिखरे बाल। आदिल, ये क्या हाल बना रखा है आपने? अपना चलें कमरे में। इसने आदिल का हाथ पकड़ा जिसे इसने एक झटके से छुड़वा लिया। दूर रहो मुझसे, इतना कहकर वो अपने कमरे में चला गया। हानिया भी पीछे पीछे चल दी। आदिल फ्रेश होकर वॉशरूम से निकला तो हानिया
کھانا بیڈ پر رکھ کر خود صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ مانتی ہوں آپ حیا سے محبت کرتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ خود کو سزا دیں۔ وہ خود کو روک بھی سکتی تھی، سارے فیصلے آپ پر کر کے چھوڑ سکتی تھی، مگر نہیں، اس نے تو خود فیصلہ کرنا ضروری سمجھا۔ آپ آرام سے بیٹھ کر کھانا کھا لیں، پلیز اس بارے میں بعد میں بات کریں، سوچ لیجئے گا۔ اتنا کہہ کر ہانیہ وہیں صوفے پر سونے کی غرض سے لیٹ گئی۔ عادل نے ایک نظر کھانے کو دیکھا اور تھوڑا سا کھا لیا۔ دل میں ایک ہی سوال تھا، حیا کہاں ہوگی؟ ٹھیک بھی ہوگی یا نہیں؟ مراد کا فون کب سے بج رہا تھا، کبھی میسج کی بیل تو کبھی کال کی، اور نام ایک ہی رہا۔ ثنا نے اکتاتے ہوئے فون اٹھایا۔ کم سے کم آدھی رات کو تو ہم میاں بیوی کو سکون سے رہنے دو بیبی۔ ثنا نے فون اٹھاتے ہوئے اسے شدید غصے سے کہا، جس پر اس نے بھی اسی کے انداز میں کہا، میری مراد سے بات کروا دو ابھی۔ ثنا اس بات پر مزید چڑھ گئی، او بی بی، شوہر ہے وہ میرا، چل نکل، نہیں کرواتی میں بات، اور دوبارہ یہاں فون کیا نا تو جان لے لوں گی تمہاری۔ ثنا نے کہہ کر ٹک سے فون بند کیا، اور ساتھ ہی کمرے میں زوردار کہکہ گونجا، جسے ثنا نے گھوری سے نوازا۔ لڑاکا لڑکی بس کر دو۔ مراد نے اسے لڑاکا کہا تو وہ چڑ گئی۔ واہ، میں لڑاکا ہی صحیح، یہ جو بلا اپنے پیچھے آپ نے لگائی ہے، اب اسے اتارنا بھی ہے تو ہے نا۔ مراد کو اس کے غصے پر شدید پیار آیا تھا۔ اس نے پیچھے سے اسے اپنی باہوں کے حصار میں لیا۔ یہ غصہ آپ پر جچتا بھی ہے مسز مراد؟ مراد کی اس حرکت پر اس کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا تھا۔ اچھا، ویسے دن بدن زیادہ پیاری نہیں ہوتی جا رہی ہو تم؟ مراد نے اسی پوزیشن میں اپنے گال اس کے گال سے جوڑتے ہوئے پوچھا۔ جب شوہر بیوی کو محبت سے بلاتا ہے تب بیوی پہ یہ خوبصورتی کا رنگ چڑھ بھی جاتا ہے۔ ثنا نے بھی محبت کے انداز میں اسے جواب دیا۔ اچھا، کیا میں آج ساری محبتیں اپنی بیوی کے نام نہ کر دوں؟ ثنا کے گال زیادہ سرخ ہوتے گئے۔ اس نے گھبرا کر اسے دیکھا۔ چچا چھوڑے، مجھے سونا ہے۔ ثنا چھڑوا کر بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ نہیں میڈم، آج نہیں چھوڑ سکتا، اب تو کبھی بھی نہیں چھوڑ سکتا، مراد نے مدھم آواز میں کہا، اور ثنا نے ساتھ بیٹھ کر اس کی گردن پر اپنا پیار بھرا لمس چھوڑا تھا، جس پر وہ سسک ہی اٹھی تھی۔ مراد، اس نے زیر لب اس کا نام لیا۔ جی میری جان، مراد نے بھی اسی انداز میں جواب دیا، اور مراد اس کے ایک ایک حصے پر اپنے لبوں کا نشان چھوڑ رہا تھا۔ ثنا آہستہ آہستہ خود کو اسے مکمل سونپتی جا رہی تھی۔ یہ رات اپنی خوبصورت چاندنی کی ٹھنڈی ہواؤں میں ان پر خوبصورت محبت برسا رہی تھی۔ تازہ پھولوں کی ونڈو سے اندر آتی خوشبو دونوں کو مزید بہکا رہی تھی۔ کنٹینیو جاری